अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ जट। डकी भाई की गिरफ्तारी के बाद ये मेरा दूसरा व्लॉग है। मैं चाहता हूं आप इसको आराम और तसल्ली से देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में कुछ अहम पॉइंट्स हैं जो मैं डिस्कस करने वाला हूं। पॉइंट्स आपको पहले बता देता हूं ताकि आपको आगाही रहे कि हम क्या बात करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़, FIA ने फाइंडिंग्स क्या की हैं, डकी भाई से क्या चीज़ें बरामद हुई हैं, कौन से व्हाट्सएप के नंबर्स रिकवर हुए हैं, कितने बैंक अकाउंट्स से क्या ट्रांजैक्शंस थी, ये चीज़ें हम डिस्कस करते हैं। डकी के अलावा कौन कौन से इन्फ्लुएंसर्स हैं टॉप नॉच के, कौन से यूट्यूबर्स हैं जो और इस तरह की ऐप्स को प्रमोट करते हैं और उनके ऊपर भी क्या FIA ग्रिप करने वाली है या नहीं, ये बात डिस्कस करते हैं। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं कि ये जो पर्टिकुलर ऐप्स हैं ये वर्क कैसे करती हैं, आवाम का नुकसान क्या होता है, इनको चलाने का तरीकाकार क्या होता है, ये भी हम आज की इस वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं। एक मशवरा भी मैं देना चाहता हूँ जी डकी को, और ये मशवरा एक वकील का नाम होगा जो मैं उसे सजेस्ट करूँगा। अगर उस वकील के साथ डकी अपेयर होते हैं कोर्ट में तो आई होप कि बहुत जल्दी डकी जो है उसकी जान छूट सकती है। एक चीज़ और जो हम डिस्कस करेंगे वो यही होगी कि डकी कितने दिन और गिरफ्तार रह सकते हैं, जेल जाएंगे या नहीं जाएंगे, इस पर भी बात करते हैं। तो सबसे पहले ख़वातीनो हज़रात, व्लॉग शुरू करते हुए मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त डकी परेशानी में है और वो बहुत ज़्यादा, उसकी फैमिली जो है वो स्ट्रेस में है क्योंकि वो FIA की हिरासत में और 2 दिन के रिमांड पे। तो शायर कहता है कि दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना। अगर वो इस वक्त परेशानी में है, दुख में है और उसके ऊपर एक आफत टूट पड़ी है, तो मेरा नहीं ख्याल कि बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा गिर कर उस पर तनकीद करना और उसके पकड़े जाने पर खुशी का इजहार करना, ये जो गिलबान है, आज अगर ये आज़ाद है तो कल इस पर किसी का हाथ हो सकता है। तो हमें एक लिमिट के अंदर रहकर चीज़ों को डिस्कस और इल्म ज़रूर हासिल करना है, लेकिन किसी की तजलील की दुआ नहीं करनी, किसी की गिरफ्तारी पे खुश नहीं होना। तो सबसे पहले उन इन्फ्लुएंसर्स के बारे में बात कर लेते हैं कि जो इसके अलावा, डकी के अलावा भी इन ऐप्स को प्रमोट करते हैं। तो कौन नहीं है जी, नाम किसी का क्या लेना, नाम लेने से ये ज़रूर हो सकता है कि हमारा व्लॉग, क्योंकि अदारे भी देखते हैं, FIA के लोग भी देखेंगे, जुडिशरी में भी लोग देखते हैं, तो जब वो देखेंगे तो किसी को अगर नहीं भी पता तो हम बता के किसी को पकड़वाने की कोशिश नहीं करेंगे। हाँ, अलबत्ता A से लेके Z तक जितने भी बड़े इन्फ्लुएंसर्स, यूट्यूबर्स हैं जो व्लॉगिंग के अंदर इस वक्त मशगूल हैं, वो इन ऐप्स को प्रमोट करते हैं। अब क्यों करते हैं? वो एक्स्ट्रा मनी है और बहुत हैंडसम मनी है, यानी कि 20 से 30 लाख रुपए तक जो है एक वीडियो का मिलता है और उसके साथ ही साथ फॉरेन टूर्स भी मिलते हैं। तो इसलिए ये सारे इसको ऐशो इशरत की ज़िंदगी समझते हैं, जबकि मैं ये कहता हूँ कि ये जो मेरे गरीब अवाम है, मेरे पाकिस्तानी है, जो 100 की दिहाड़ी लगाता है, जो 500 की दिहाड़ी लगाता है, उसमें से 20-30 रुपए का पैकेज लगा के यूट्यूब का आपकी वीडियोज़ देखता है, उसको लूटो मत, कम से कम उसको फ्रॉड मत बेचो, अच्छी प्रोडक्ट बेच लो, शहद बेच लो, पकोड़े बेच लो यार, लेकिन अच्छी चीज़ बेचो कम से कम जो उनको नुकसान ना दे, ना सेहत का और ना ही जान का, माल का। आगे बढ़ते हैं तो बात करते हैं कि इस वक्त फाइंडिंग्स क्या है FIA की। तो फाइंडिंग्स में अभी FIA की तहकीकात जारी है क्योंकि 2 दिन का रिमांड है। मैंने आपको बताया था कि रिमांड के अंदर कुछ नई चीज़ें जो हैं वो पता लगती ज़रूर हैं, लेकिन FIA जब किसी को पकड़ती है या अदारे जब किसी को पकड़ते हैं तो उससे पहले ही उनकी इन्वेस्टिगेशन में काफ़ी हद तक चीज़ें उनके पास होती हैं, तो सबूत होते हैं तो वो पकड़ते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये गिरफ्तार सिर्फ डकी को क्यों किया गया, बाकी इन्फ्लुएंसर्स भी तो करते हैं। तो बात यह भाईजान कि तहकीकात चल रही हैं और बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स के नाम है उसके अंदर, और उन सबको ट्रेस आउट, ट्रैक आउट किया जा रहा है कि क्या ट्रांजैक्शंस हो रही हैं। बड़ा लंबा एक जाल होता है, बड़ा नेटवर्क होता है, जिनके लाखों फॉलोअर होते हैं और उनमें से करोड़ों की ट्रांजैक्शन हुई होती है। आपको क्या लगता है कोई एक दिन में बैठ के सारी चीज़ें सामने आ जाती हैं? इट डजंट वर्क लाइक दैट। तो इसके ऊपर काम चल रहा था। डकी ने क्योंकि मुल्क छोड़ने की कोशिश की, और ये जो लोग कह रहे हैं कि वो भाग रहा था, वो ये कर रहा था, तो वो बिल्कुल भी भाग नहीं रहा था। वो एक इवेंट को अटेंड करने जा रहा था, भाग नहीं रहा था। 2 दिन का तो उसका सारा टूर था। शायद अदारों ने इससे अखज़ ये किया कि ये मुल्क में वापस नहीं आएगा, और उसी वक्त क्योंकि वो फ्लैग हो गया था कि वो एयरपोर्ट पे है, तो उसे गिरफ्तार करना उस वक्त अदारों के लिए ज़रूरी था। जब गिरफ्तार हो गया तो फिर गिरफ्तारी जो है वो ज़ाहिर है FIR की मद में भी आ गई। अब फाइंडिंग्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें फाइंड आउट हो रही हैं, क्योंकि इट इज़ नॉट ऑफिशियल टू टेल कि ये क्या क्या फाइंड आउट हो गया। मैं सरसरी सी बात आपको ज़रूर बताऊं कि कुछ व्हाट्सएप के नंबर्स, कुछ लिंक्स, कुछ ट्रांजैक्शंस जो हैं वो ज़रूर रिकवर की जा चुकी हैं। अच्छा, ये ऐप्स जो हैं, ख़ास करके वो B से स्टार्ट होने वाली ऐप, अच्छा मैं नाम इसलिए नहीं ले रहा, ये याद रखिएगा कि मेरी वीडियो देखकर कोई बंदे डाउनलोड करके शुरू ना कर देना इस्तेमाल करना और अपना नुकसान ना कर लें। तो ये ऐप है जी, जुए की ऐप होती है, सीधी सीधी बात है। इसके अंदर होता यह है कि आम तौर पर जो आम ट्रेडिंग होती है, ट्रेडिंग ऐप्स होती हैं, उनके ऊपर आप क्या करते हैं,
آپ ڈالر خریدتے ہیں تو فرض کریں 185 روپے کا یا 200 روپے کا آپ نے ڈالر خریدا, تو جب آپ واپس لیتے ہیں تو بھی اتنے کا ہی, آپ نے بیچا تو بھی اتنے کا ہی ہے. اس کے اندر جو مارجن پروفٹ ہوتا ہے وہ ڈالر کے ریئل ٹائم اوپر نیچے جانے میں ہوتا ہے نقصان فائدہ. یعنی اگر ریئل ٹائم کے اندر 185 کا ڈالر ہے تو وہ 186 کا ہوگا, تو آپ کو 1 روپے کا فائدہ ہوگا. تو یہ ہوتی ہے اصل ٹریڈنگ. لیکن اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آپ نے تکا لگانا ہوتا ہے کہ ہاں جی میں نے تو 185 کا خریدا ہے, یہ 200 کا ہو جائے گا, یا یہ 186 کا ہو جائے گا, یا 184 کا ہو جائے گا. اگر آپ صحیح تکا لگاتے ہیں کہ نیچے آنا ہے اور وہ نیچے ہی جاتا ہے تو آپ کے پیسے ڈبل ہو جاتے ہیں. یعنی آپ نے $100 لگایا تو 200 ہو گیا, اور اگر آپ نے صحیح تکا لگایا کہ اوپر جا رہا ہے تو 100 کی جگہ آپ کو 200 مل گیا. اور اگر آپ کا تکا غلط تھا تو آپ کے پیسے ویپ آؤٹ ختم ہو جاتے ہیں. تو اسے کہتے ہیں سٹے بازی, اسے کہتے ہیں جوا. اسی لیے یہ ایپس خراب ہیں, یہ بری ایپس ہیں, اور اس کے اندر جب لوگ انویسٹ کرتے ہیں تو ان کا پھر نقصان ہوتا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایسے بھی ہمارے پاس لوگ موجود ہیں, کامنٹ بھی میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کر دیتا ہوں, جن کی بچیوں نے ان انفلوئنسرز کی ویڈیوز دیکھ کر باپ کے 3-4 لاکھ روپے اڑا دیے. بچیوں نے, فیمیل بچیوں نے, میں اسکرین شاٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ جو آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ کی ریچ کتنی ہے اور آپ کس کا کتنا نقصان کر رہے ہیں. اچھا, میں نے آپ کو کہا تھا کہ مشورہ بھی میں دوں گا ایک ڈکی بھائی کو. تو ایک جو لاہور کے اندر ون آف دا بیسٹ سائبر کرائم ایڈوکیٹس, ان کا نام ہے زین علی قریشی صاحب. ہی از دا بیسٹ. میرا جو کیس تھا, جب میرے اوپر FIA کا کیس تھا, اس وقت بھی زین علی قریشی صاحب نے مجھے ڈیفینڈ کیا, اور اللہ کریم کے کرم سے جو ہے وہ بیل گرانٹ ہوئی. تو اگر ڈکی دیکھتا ہے یا اس کی فیملی دیکھتی ہے, زین علی قریشی صاحب اگر آپ کا کیس لڑتے ہیں تو میرا خیال ہے ہی از ون آف دا بیسٹ. اس کا مطلب نہیں ہے ہی از دا اونلی بیسٹ. اگر ان کی نظر میں اور کوئی بندہ بہت اچھا ہے تو دیٹس ویری نائس. میرے علم میں نہیں ہوگا, لیکن جہاں تک میں جانتا ہوں زین علی قریشی صاحب از دا بیسٹ بندہ فار دیٹ جاب, کیونکہ ان کا جو نالج ہے, ان کا جو وزڈم ہے, اور ان کا جو عشق ہے, شوق ہے اپنے کام سے, اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہو سکتا. تو یہ ساری چیزیں آج کے ولاگ میں آپ سے ڈسکس کرنی تھی کہ کس طرح سے یہ معاملات چل رہے ہیں. اب آخر میں یہ کہ کتنے دن کی یہ کانسیکوینسز اور ہو سکتے ہیں, ڈیلیڈ ہیں, آگے ہیں. دیکھیں, سب سے پہلے اس چیز کو سمجھنا ہے کہ اس کے پیچھے کمپلیننٹ کون ہے. اگر تو کمپلیننٹ خود جو ہے اس کے پیچھے سرکار ہے تو حالات ڈیفرنٹ ہوں گے. اگر کوئی ایک شخص ہے, کوئی 2 لوگ ہیں, تو ان کے ساتھ اگر صلح ہو جاتی ہے تو کل آ سکتے ہیں باہر. پھر اداروں کو اس سے مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. تو اگر ان کے خلاف جس نے کمپلین کی ہے, جو FIR کا مدعی ہے, اگر وہ ہی صلح کر لیتا ہے تو پھر مسئلہ نہیں ہوتا. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ میرا نہیں خیال, کیونکہ یہ تو فائنڈنگز اداروں کی ہوں گی, میرا نہیں خیال کہ ڈائریکٹلی فراڈ میں ڈکی انوالو ہوگا, کہ کسی سے پیسے لے کے اس نے کھا لیے, کسی کے پیسے لے کے بھاگ گیا. ایسا بندہ وہ لگتا نہیں ہے. بہت اچھی ماں کا بیٹا ہے, اس کی والدہ کی تربیت میں مجھے کوئی کمی نہیں لگتی. تو ایسا نہیں ہو سکتا, یہ میرا خیال ہے. لیکن اگر اس نے صرف ایپ کو پروموٹ کیا, تو ایپ کو پروموٹ کرتے ہیں, دیکھیں 2 پارٹیز ہوتی ہیں. ایک بندہ پروموٹ کر رہا ہے, ایک بندہ دوسرا اپنی مرضی سے پیسے لگا رہا ہے اس کے اندر. تو یہ چیزیں جب کورٹ میں جا کے ڈیفینڈ ہوتی ہیں تو یہ تھوڑا ڈفرینٹ اینگل لیتی ہیں. تو یہ ڈیپینڈ کرے گا کہ پیچھے مدعی کون ہے. اگر تو لوگ ایسے ہیں جو کہ کمپلیننٹس ہیں, تو پھر ان کے ساتھ راضی نامے کی صورت میں بھی ڈکی جو ہے وہ جلدی باہر آ سکتا ہے. اینی ویز, میری آپ لوگوں سے درخواست یہ ہے, عوام الناس سے بھی, کہ بجائے اس کے کہ ہم ان لوگوں کو تنقید کا نشانہ بنائیں, کیوں نہ آپ لوگ اویئر ہوں. آپ لوگوں کو خود بھی پتہ ہونا چاہیے ایزی منی کا کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا. آپ 100 روپیہ لگا کے 200, 500, 1000 نہیں کما سکتے. اگر کما لیا ہے تو وہ حرام ہے. تو آپ ان چیزوں کو خود بھی شعور کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کیا کریں. ہمارا دین, ہمارا مذہب ہمیں اچھائی کا پیغام دیتا ہے, حلال رزق کمانے کی ہمیں ترغیب دیتا ہے. تو ہمیں اس طرح کے کام زیب نہیں دیتے. بحیثیت قوم بھی ہمیں سدھرنا ہے, اور یہ لوگ بھی جو ہے اگر یہ اس طرح کے کام کرتے بھی ہیں تو انہیں بالکل ہی آپ اٹھا کے پرایا نہ یعنی انڈیا کے انفلوئنسرز نہیں ہیں, پاکستانی ہیں, تھوڑے بھٹک گئے ہیں. پیار سے, محبت سے, میرے آپ کی تنقید کرنے سے, جائز تنقید کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ یہ ٹھیک ہو جائیں گے. اور ایک وقت آئے گا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ بہت اچھا کام بھی کرنا شروع کر دیں. انگریزی کی ایک کہاوت ہے, ایوری سینٹ ہیز اے پاسٹ, ایوری سنر ہیز اے فیوچر.